अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यू वाचिंग अप फ्रंट विद मोना आलम। एक जमात पर बहुत तनकीद की गई उनके हरीफ जमात की तरफ से कि जी आप मंशूर नहीं दे रहे हैं, खुदारा जल्दी मंशूर जो है अपना लाएं ताकि आवाम को पता चले कि आवाम को आप मुश्किलात से निकालने के लिए क्या आपके पास प्लान है या एक रोड मैप है। और ये बात, ये जो तनकीद थी, ये डायरेक्टेड होती थी इलेक्शंस में इस वक्त जो लीडिंग जमात के तौर पर नज़र आती है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, उनकी तरफ और बिलखुसूस पीपल्स पार्टी की तरफ से। बहरहाल मंशूर जो है पाकिस्तान को नवाज दो के नाम से अब PMLN का बाकायदा तौर पे बाज़ाब्ता तौर पर आ चुका है, जिसको बाकायदा तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके लॉन्च किया गया। इसमें बड़ी सारी बातें हैं नाजरीन जो कि गौर तलब हैं। अब इनकी ये कितनी डुएबल हैं या नहीं डुएबल हैं, ये एक ज़रूरी सवाल है जो कि आज हम इंशाल्लाह उठाएंगे। बिकॉज कहा यही जा रहा है कि इस वक्त जो लीडिंग जमात है इलेक्शंस में वो इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, और उनकी जो सबसे बड़ी हरीफ जमात जो यानी कि जो पिछला इलेक्शंस जीती थी और जिन्होंने हुकूमत बनाई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो इस वक्त सिर्फ एक मुश्किलात के अंबार में, सियासी मुश्किलात भी, रियासती मुश्किलात भी उनके ऊपर हैं और लीगल मुश्किलात का भी एक अंबार सा गोया उनके ऊपर लगा हुआ है। तो वो तो अभी इस वक्त कॉन्टेस्ट में काफ़ी मुश्किल एक सूरत हाल में नज़र आते हैं। ऑब्वियसली PMLN के इसकी वजह से इस इलेक्टोरल विक्ट्री के चांसेस कितने बढ़ जाते हैं और इसके ऊपर क्या वाक़तन पॉलिटिकली भी माइलेज ले रही है PMLN, इसके ऊपर नैरेटिव के एक एस्पेक्ट से भी बात रहेगी। लेकिन मंशूर को लेकर नाजरीन कुछ अहम चीदा नुकात हैं और ये स्लाइड्स आप देखते चलिएगा जिनसे हम आगाज़ कर रहे हैं, और इब्तिदाइया मैं अपना इसी के ऊपर अपना बेस कर रही हूँ और उस पर रोशनी डालेंगे कि वो कितनी डुएबल हैं। पाकिस्तान को नवाज दो आम इंतखाबात के लिए मुस्लिम लीग नून का मंशूर पेश। मुस्लिम लीग नून के मंशूर के अहम नुकात: तमाम सरकारी दफातर को माहौल दोस्त बनाएंगे, पार्लियामेंट की बालादस्ती को यकीनी बनाया जाएगा। ये ऑब्वियसली नवाज शरीफ साहब का स्पेशली एंड प्राइमरीली आफ्टर हिज आउस्टर ये उन्होंने बहुत एक बुलंदो बांग उनका नारा था, और इसका शुमार हम इस वक्त मैनिफेस्टो में भी देखते हैं। आर्टिकल 62 और 63 को अपनी असल हालत में बहाल किया जाएगा। ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग बात है नाजरीन, क्योंकि इसी 62(1)(f) के तहत नवाज शरीफ साहब की एज प्राइम मिनिस्टर नाअहली हुई थी। अदालती, कानूनी, पंचायत सिस्टम और तनाज़ात के जो तसीफ़े के मुतबादिल निज़ाम है उसको, वो मुतबादिल निज़ाम को इन प्लेस किया जाएगा। अदालती, कानूनी और इंसाफ के निज़ाम में इस्लाहात की जाएंगी। इस्लाहात का भी नाज़रीन जिक्र है। नैब का खात्मा किया जाएगा, कैटेगोरिकली इस बात का जिक्र है। इंसदाद बदउनवानी के इदारों और एजेंसियों को मजबूत किया जाएगा। कमर्शल अदालतें कायम की जाएंगी। ये एक बड़ी वेस्टर्नाइज्ड प्रैक्टिस है और ये एक नीड ऑफ द आवर भी है पाकिस्तान के लिहाज से। माली साल 2025 तक महंगाई में 10% कमी की जाएगी। नाजरीन बहुत एक इसको ओवर एम्बिशियस कहें इस दावे को, लेकिन इस वक्त जो महंगाई की शरह है उसको देखते हुए ये खासा ओवर एम्बिशियस दावा है। 4 साल में महंगाई 6 से 4% तक लाई जाएगी। मजीद महंगाई को कम करने का दावा है। 5 साल में 1 करोड़ से ज़ायद नौकरियाँ दी जाएंगी। तो ये भी एक नाजरीन एम्प्लॉयमेंट को लेकर भी ये काफ़ी आई थिंक इट्स अ वेरी टॉल क्लेम। और फिर करंट अकाउंट खसारा जो है GDP का 1.5% तक किया जाएगा। 3 साल में इक्तिसादी शरह नमू 6% से ज़ायद पर लाई जाएगी। 5 साल में गुर्बत में 25% कमी का हदफ रखा गया है। अफरादी क़ुव्वत की जो सालाना तरसीलात ज़र का हदफ है वो $40 अरब पर रखा गया है। 5 साल में बेरोज़गारी में 5% तक कमी की जाएगी और 4 साल में मालियाती खसारा 3.5% या उससे भी कम करने का हदफ मुकर्रर किया गया है। और ये काफ़ी नोटवर्दी बातें सारी हैं। इसमें एक और मज़ीद का इजाफा ये है, 5 साल में फ़ी का आमदनी यानी कि पर कैपिटा जो इनकम है पाकिस्तान की उसको $2000 भी करने का हदफ है। क्या नून लीग का नाजरीन ये जो मंशूर है वो काबिल अमल है, कितना डुएबल है, या फिर अगर ये दावे और ये जो वादे जो आवाम से किए जाते हैं अगर वो फॉल फ्लैट करते हैं तो उसके ऊपर ज़ाहिर है आवाम को भी मायूसी होती है और फिर अगले इलेक्शंस में जब कंटेस्ट करने वही जमात जाती है तो उनको भी इस बात को जस्टिफाई करने में बेहद दुश्वारी पेश आती है। इस पूरे मामले पे आज इंशाल्लाह हम लोग प्रोग्राम में तफसीली बहस करेंगे एंड आई विल बी जॉइंड बाय नन अदर देन जनाब सेनेटर मोहम्मद इसहाक डार साहब ऑन द अदर साइड ऑफ द ब्रेक। स्टे विद अस।
वेलकम बैक नाजरीन। इस पूरी गुफ्तगू को मज़ीद ओरिएंट करते हैं और ये जो बहुत अहम सवालात उठाए गए हैं उनका इंशाल्लाह जवाब आज तलाश करने की कोशिश रहेगी फ्रॉम फाइनेंशियल एंड पार्लियामेंट्री एस्पेक्ट्स बोथ। जॉइंड हेयर बाय नन अदर देन जनाब सेनेटर मोहम्मद इसहाक डार साहब, साबिक वफाकी वज़ीर ख़जाना और प्रेजेंटली लीडर ऑफ द हाउस इन द सेनेट। वेरी वार्म वेलकम सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए और आपकी कीमती राय आई एम श्योर हमारे लिए इसको एक डायरेक्शन देने में काफ़ी मददगार साबित होगी। सर, आपका जो मैनिफेस्टो है पाकिस्तान को नवाज दो के नाम से, और ये काफ़ी एक दिलचस्प नाम है, लेकिन इसमें जो महंगाई को लेकर जो बहुत टॉल क्लेम है, ख़ास तौर पर मईशत को भी लेकर जो बहुत ही टॉल क्लेम्स हैं, और ख़ास तौर पे महंगाई की शरह इस वक्त की सूरत हाल से अगर हम मुकाबला मवाजना करें, 2025 तो सिर्फ आपने एक साल अपने लिए मुख्तस किया। सो इफ़ यू डू कम इन टू पावर सर, महंगाई में 10% कमी की जाएगी और 4 साल में 6 से 4% तक इसको महंगाई की शरह को लाया जाएगा। ये कैसे मुमकिन होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। देखिए, गुजारिश ये है कि इसमें कोई शक नहीं कि जो प्रॉब्लम्स इस वक्त जो उसका साइज़ है और वो जो उसकी ग्रेविटी और जो डेप्थ है वो मच बिगर है 2013 से, इसमें कोई शक नहीं है। क्योंकि एक अगर सेंटेंस में कहना हो तो अगर 24वीं मईशत जो हमने बड़ी मुश्किल से 4 साल में बनाई थी और हमें दुनिया सारी प्राइस वाटर हाउस कूपर्स ने कहा कि ये मुल्क जो है अब G20 में चंद सालों के बाद दाखिल हो जाएगा, जो कि होना चाहिए, पाकिस्तान का वही मुकाम बनता है कि एक मिसाइली क़ुव्वत, एक एटमी क़ुव्वत, और फिर अगर मईशत एक मैदान में G20 में शामिल हो जाए दुनिया की 20 बड़ी मईशतों में, तो ये मेरा ख्याल है यही हमारा हदफ था और हदफ रहना चाहिए। मेरी जो थोड़ा सा अपना तजर्बा, अपना एक्सपीरियंस है 4 से ज़ायद मरतबा फाइनेंस मिनिस्टर इवन रहने का, तो वो पाकिस्तान के लिए नहीं है, क्योंकि आपके पास तो इंटरवेंशन के लिए है ही नहीं है। यू आर नॉट रिजर्व बैंक, फेडरल रिजर्व बैंक, यू आर नॉट बैंक ऑफ इंग्लैंड या बैंक ऑफ जापान, तो आपके पास वो रिसोर्सेज नहीं है। तो आपने मेक श्योर करना है कि आपकी पॉलिसीज़ ऐसी रहें कि आपकी एक्सचेंज रेट मार्केट बेस्ड हो। बाय द वे, मार्केट बेस्ड हमने किया था मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में, जब मैं फाइनेंस मिनिस्टर था तो फरवरी 1999 में आप ज़रा रिकॉर्ड उठा के देख लें, जब बदतरीन पाबंदियाँ लगी, जब हमने एटमी धमाका किया। अल्लाह का शुक्र है कि मियाँ नवाज शरीफ ने जुर्रत के साथ वो धमाके किए और पाकिस्तान को हमेशा के लिए नाकाबिल तस्खीर बना दिया। तो वो जो एक फ़ैसला था उसकी हमें बड़ी भारी कीमत चुकानी पड़ी। 8 महीने हमारा प्रोग्राम सस्पेंडेड रहा IMF का जाके, और उसके अलावा सारी दुनिया ने हमारे ऊपर सख्त तरीन मुआशी पाबंदियाँ लगाई, लेकिन हमने मैनेज किया। पाकिस्तान में कोई लाइनें नहीं लगीं, कोई खुदा न खासा शॉर्टेज नहीं हुई, कोई किसी किस्म की जो है बिज़नेस को उस तरह का जैसे धचका एक्सपेक्टेड किया जा रहा था कि जी ये लगेगा, वो नहीं लगा। और फरवरी 1999 तक अल्हम्दुलिल्लाह हम उस पोजीशन में थे कि बिजनेस एज यूजुअल, और उस वक्त हमने पहली दफ़ा जो हम पेग होते थे हमने उसको मार्केट बेस्ड एक्सचेंज रेट कर दिया। और साथ हमने जो अपना जो स्पेकुलेशन थी कि जी दिसंबर 98 तक 100 रुपये का हो जाएगा, वो सारी जो वो विश लिस्ट थी, अगर आप कभी सितंबर 1998 का नेशनल असम्बली की लाइब्रेरी में जाके तकारीर देखे तो आप परेशान हो जाएंगी कि 69 मुझे याद है एक दिन मिड डे था, 67 पे क्लोज हुआ। अगर आप पूरी हिस्ट्री लें स्टेट बैंक से, तो मियाँ नवाज शरीफ ऑब्वियसली बड़े परेशान हुए और मुझे बुलाया। उस वक्त मैं कॉमर्स मिनिस्टर था। उन्होंने कहा कि ये काम जो है ये आपको संभालना है, और अब अगर हमने इसको, और तकरीरें हो रही थी नेशनल असम्बली में, ऑल अपोजिशन मेंबर्स की 100 रुपये का दिसंबर 98 में हो जाएगा। तो अल्लाह का शुक्र है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने हमें हिम्मत दी, हम वो उसी 69 को 52 पे स्टेबल लेके आए। मैं तो हमेशा से क्लैरिटी है और मेरी हमेशा से कुछ बैनुल-अक़वामी अदारों के साथ इस सब्जेक्ट पे बहुत स्ट्रॉन्ग रिजर्वेशंस और डिफरेंस ओपिनियन होते हैं, हार्ड नेगोशिएशंस होती हैं। तो वो हमारा शुरू था। हमारा दिसंबर 2017 मैंने करीबन नवंबर के 30 हफ्ते में रिज़ाइन किया था, अक्टूबर के एंड से 2-3 हफ्ते के बाद। तो मैं अर्ज़ करूं कि मैंने अप्रैल 2018 में शाह काका नवाजी साहब उस वक्त केयर टेकर नहीं, रेगुलर प्राइम मिनिस्टर थे, MLN की गवर्नमेंट चंद महीने की जो थी, मियाँ साहब के जी, और मैंने उनको ख़त लिखा इंग्लैंड से कि इसको करें, अगर आपका ये मामला कंट्रोल नहीं हुआ तो ये जो इन्फ्लेशन है ये आसमान पे चली जाएगी। और वो उस वक्त 10 रुपये हमारी जो शाहिद खान साहब की हुकूमत थी मियाँ नवाज शरीफ के ज़माने में
یہ روپیہ 114 تک گیا. اگر آپ کو یاد ہو کہ پنڈی کے ایک سیاستدان نے یہ ایک چیلنج کیا تھا کہ اگر یہ 100 پہ آ جائے تو میں سیاست چھوڑ دوں گا, اور الحمدللہ وہ آیا, 100 سے نیچے آیا اور یہ پھر سٹیبل رہا. اور آپ نے دیکھا کہ جب میاں نواز شریف صاحب نے چھوڑا تو یہ 104 تھا. تو یہ ہماری تباہی کا جو شروعات ہوئی, وہ ہماری جو ہم نے اپنی کرنسی کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا, میں سرفائی میں آپ نے بڑی آسمان پہ چلی جائیں گی. جی سر, مجھے آپ اگر اجازت دیں, آپ نے تفصیلی طور پر ایک تو اپنے پچھلے اس میں مونا میں ایک اور یہ اس کے نتیجے میں آپ کو آبویسلی اپنی مانیٹری پالیسی ٹریگر کرنی پڑتی ہے. پھر خان صاحب نے آبویسلی اسٹیٹ بینک کو, ان کی حکومت نے بالکل بین الاقوامی کچھ اداروں کو کہنے پہ بالکل آزاد کر دیا, اور ہمارے ہاتھ سے ہی وہ اب بالکل بے قابو ہے, جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے, اور اس کو کرنے کا قانون بنا دیا گیا, پارلیمنٹ میں امینڈمنٹ کر دی گئی اسٹیٹ بینک ایکٹ میں. تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ اس کے نتیجے میں آپ نے دیکھا کہ پھر پالیسی ریٹ کدھر گیا. یہ ایک وشس سائیکل اور وشس سرکل ہے جس میں پھنس چکے ہیں, اور اس کی وجہ سے ظاہر ہے کہ اب ہم 8% ہماری ایکسپورٹ ہے, 8 سے 9% کے درمیان آف دی GDP. ہم نے 91% کی اپنی جو اکانومی کو تباہ کر کے رکھ دیا اس ایک تھیری کے پیچھے. یہ کچھ لوگ ہیں, اور ان کو میں کئی دفعہ لائٹر وے میں کہتا ہوں کہ آپ نے بہت ملکوں کا ستیہ ناش کیا ہے اس تھیری کو وہاں کروا کے انووک کر کے. تو بات یہ ہے کہ یہ سارا جن کو واپس قابو کر کے بوتل میں بند کرنا ہوگا, اس کو ریورس کرنا ہوگا. اور وہ جب ہم کہتے ہیں تو اگر تو ہم نے پہلے نہ کیا ہو تو پھر آپ کے کوشچن مارک بنتے ہیں, آپ کے ویورز کے بھی, آپ کے. ایک پروگرام پاکستان کی تاریخ میں جو مکمل ہوا IMF کا, وہ 20, 13, 16 کا پروگرام تھا, 21واں پروگرام. ادروائز اب ہم 23ویں پروگرام پہ ہیں, اور کبھی پاکستان نے وہ ایڈوانس 2-4 قسطیں لیں اور اس کے بعد پاکستان نے پروگرام چھوڑ دیا. یہ ہماری ہسٹری رہی ہے. تو سٹرکچر ریفارم کرنے پڑتے ہیں, پینفل ہوتے ہیں. ہمیں اس کے ساتھ اسٹیبلائزیشن میئرز لیتے ہیں کہ غریب کو ہم کسی ٹارگیٹڈ طریقے کے ساتھ ہم اس کو ہیلپ کریں. جیسے ہم نے جب شارٹ سٹنٹ میں تھے ہم کابینہ میں, یہ جو کولیشن گورنمنٹ تھی 2008 میں, ان کے PPP کی انویٹیشن پہ, اور ایک 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا کہ آپ ججوں کو آزاد کریں گے, اس کو ریسٹور کریں گے تو ہم آپ کی کابینہ کا حصہ ہوں گے. اور ان کی کنڈیشن یہ تھی کہ جی وہ ہم فیز 1 میں فوری طور پہ ان کے ساتھ یعنی اوتھ لیں اور میں فائنانس منسٹر بنوں. اور ہم نے اس وقت یہ جو یعنی غریب اور لو انکم لوگوں کی ہیلپ کرنے کے لیے یہ میرا کانسیپٹ تھا, نیشنل انکم سپورٹ فنڈ. اور جب وہ 4 ہفتے میں ایز پرومس 1 مہینے میں جج بحال نہیں ہوئے تو پھر ہمیں 2 ہفتے اور ایگری کیا, اس میں کر دیں گے. پھر 1 ہفتہ اور ہوا, اور پھر وہ فیصلہ ہوا کہ نہیں ہم نہیں کر سکتے, اور ہم سارے کے آپ لوگوں نے راہ جدا کر دی. PMLN کے منسٹر تھے, انہوں نے ریزائن کر دیا. لیکن وہ پروگرام چلا جس کا نام N کو B ہو گیا. اس میں ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. نیشنل کی بے نظیر انکم سپورٹ فنڈ کیا. میں نے جو بلو پرنٹ بجٹ چھوڑا تھا 34 بلین رکھا تھا اس کام کے لیے, وہ 34 ہی تھا. اور 5 سال میں 2008-13 میں 34 سے 40 ہوا. ہم آئے, ہم نے اس کو 40 کو 144 پہ کیا. ڈار صاحب, یہ آپ نے بہت تفصیلی بات کی, اور آپ نے ساتھ ساتھ 2 ادوار کا اپنے حوالہ دیا جب آپ نے یہ چیزیں کر کے دکھائیں. میں ایک دور کی میں آپ سے صرف ایک کلیئرٹی بھی چاہتی ہوں. ایک تو یہ سر 2013 سے 18 کے حوالے سے کہ بالکل آپ درست فرما رہے ہیں کہ لوئسٹ ایور ہمارا انفلیشن ریٹ تھا, پھر کانسیکوینٹلی پالیسی ریٹ بھی ہمارا لوئسٹ ایور تھا. یہ بالکل باتیں فیکچول ہیں. لیکن کئی سارے اکانومسٹ اس ویو کے ہیں کہ اس میں آپ کا کوئی خاص عمل دخل نہیں تھا. دوز ہو آر مطلب جو آپ کی کرٹیکل ویو رکھتے ہیں آپ کے حوالے سے بھی ایک خیال ہے. میں اس کا آپ سے اس لیے جواب چاہتی ہوں. وہ کہتے ہیں کہ خام تیل کی قیمتیں چونکہ ریکارڈ لو سطح پر تھیں, اس کا ایک آپ کو نیچرل ایج اور بینیفٹ ملا, اور کوئی بھی حکومت ہوتی تو وہ اس میں آؤٹ پرفارم کرتی. یہ ایک تو اس کے اوپر فرمائیے گا. اور دوسرا, آپ نے ایک اور بات ابھی اپنے کامنٹ میں ہی کیا, آپ نے کہا کہ جب شاہد خاقان صاحب PM بنے اس وقت ان کے وزیر خزانہ ہمیں پتہ ہے مفتاح اسماعیل صاحب تھے when you had resigned. تو پھر مفتاح صاحب میں تھا جی, پہلے میں تھا. پہلے آپ تھے, پھر ٹورڈز اینڈ مفتاح صاحب میں نے اوتھ لی. جی ٹل اینڈ آف اکتوبر, نومبر میں, پھر میں نے اینڈ آف 3rd ویک آف نومبر میں نے چھوڑا تھا. جی تو سر جی بس میں یہ عرض کر رہی تھی کہ یہ جو اس وقت بھی جو ہم نے اس وقت دیکھا تھا کہ یہ جو روپے کا ایک مسئلہ تھا, اور پھر جو ایک 100 روپے یا 100 سے کم کی حد تک آپ نے برقرار رکھا تھا روپے کی سطح کو, وہ پھر اس کے بعد ختم ہو گئی تھی بات. اور پھر جب سے مفتاح صاحب آئے تھے پھر ہم نے دیکھا تھا کہ یہ روپیہ جو ہے اس کے بعد بھی پھر بڑا تھا, اس نے اپنی قدر کھوئی تھی. یہ فرمائیے گا, یہ جو ایک پلان ہے آپ کو لگتا ہے کہ دس ڈزنٹ ورک,
کیونکہ دوسری طرف سے اس کے حق میں جو آرگیومنٹس آتے ہیں ان کی بھی ایک بھرمار ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ تو کرنسی کو جی وہ سر یہ کہتے ہیں کہ اس کو مینیپولیٹ کر کے روکا جاتا ہے ایک جگہ پہ, ویئر اگر مارکیٹ فورسز اس کو ڈیٹرمن کریں گے تو اس کی یہی قدر ہوگی جو کہ ہم بتا رہے ہیں. اور اسی کا ایک ہم نے پریکٹیکل ایگزامپل آپ کی پچھلی 16 حکومت کے دوران بھی دیکھا جب تک مفتاح صاحب وزیر خزانہ تھے. جی دیکھیں آپ نے مونا کچھ چیزیں, میں کوشش کرتا ہوں ساری چیزیں کور کرنے کی. سب سے پہلے تو آپ نے فرمایا کہ جو کچھ کرٹکس ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی اس میں میرا کوئی عمل دخل نہیں تھا. اٹس اے گڈ تھنگ کہ اگر کوئی چھوٹی سی بھی خرابی ہو تو سارا مدعا کسی پہ ڈال دیں, اگر بہت اچھائی ساری ہو. یعنی یہ ایک یونیک ٹائم تھا کہ پاکستان کی, جیسے آپ نے فرمایا کہ پالیسی ریٹ جو تھا وہ 5.5% تھا, آپ کا ایکسپورٹ ری فائنانس 3% تھا, آپ کی لانگ ٹرم فائنانس فیسلٹی 3% تھی, آپ کی انفلیشن 4% کے قریب تھی, آپ کی جی ڈی پی گروتھ 6% تھی, آپ کی اسٹاک مارکیٹ جو ہے وہ 5th بیسٹ ان دا ورلڈ اور بیسٹ ان ساؤتھ ایشیا تھی. اور آپ یہ ایسی چیزیں ہیں کہ کسی اور ملک میں اکنامک ٹیم کرے اور اس کا پرائم منسٹر کو وہ ہمیشہ یاد رکھا جاتا ہے اس ٹیم کو کہ جی اتنی آؤٹ پرفارم کیا, پھر آپ 24ویں معیشت بن گئے اس کے نتیجے میں. تو یہ صرف خام تیل کا تو ایک اسپیکٹ ہے نا. خام تیل آپ کی ٹوٹل اکانومی کا نمبر 1 کتنا حصہ ہے, اور اس کو ظاہر ہے پاس کیا جاتا ہے, اور وہ پاس کیا جا رہا تھا. تو حکومت کو تو اس کا جو ایز سچ بلکہ ریونیو کے حوالے سے تو نقصان ہوتا ہے کہ چونکہ اگر آپ کے $17 پہ کنورٹ ہو کے اس میں ڈیوٹی کٹی ہو رہی ہے, اس کے باوجود ہم نے دگنا بائی دی بھی, ہم نے ٹیکسز کلیکشن کو آلموسٹ ڈبل کیا 2013-18 کے اپنے ٹینیور میں. تو یہ کرٹکس کو تو آپ کچھ نہیں کہہ سکتے, ان کو انجوائے کرنے دیں, وہ جس دنیا میں رہتے ہیں وہ آپ کو بھی پتہ مجھے بھی پتہ, کوئی مسئلہ نہیں ہے. دوسرا جو آپ نے فرمایا کہ 104 روپے 50 پیسے کہ وہ کیئر ٹیکر کے زمانے میں اور پھر اس سے پہلے ہماری حکومت میں, بالکل ٹھیک ہے, آپ کے فگرز بالکل میں کنفرم کرتا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب نے جب چھوڑا تو 104 روپے 50 پیسے تھے, جب شاہ خاقان صاحب نے چھوڑا اور مفتاح صاحب نے تو 115 کے قریب تھا, اور پھر جب کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے چھوڑا اس وقت شمشاد اختر صاحبہ تھی میرے ساتھ, انہوں نے 2008 میں گورنر اسٹیٹ بینک تھی جب میں فائنانس منسٹر تھا, تو جب انہوں نے چھوڑا تو یہ 123-24 کے درمیان تھا. تو 10 روپے اس چند مہینوں میں پی ایم ایل این نے, اور پھر اس کے بعد کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے الیکشن 2018 کے ہونے تک 10 روپے 20 روپے یعنی اس میں ایڈ ہو گئے, تو یہ قریباً 124 روپے کے پہ چلا گیا ود ان اسپین آف few months. تو this is exactly what was alarming. اس کے بعد جو اس کو پھر آنے والی حکومت نے کھلا چھوڑا, اور آپ نے دیکھا کہ وہ سکائی ہائی پہ بھی گیا, اور پھر وہ بھی بائی دی وے اس کو بھی یاد کر کے, وہ آپ کو پہلے یاد نہیں رہا, وہ کہا کرتے تھے جی اسحاق ڈار $2 بلین کی انٹرونشن کرتا ہے ہر مہینے, اس لیے سٹیبل ہے. وہ بھائی یہ بڑا پاپولر ایک سلوگن تھا, حکومت تھی پی ٹی آئی کی, ہاں وہ تو پولیٹیکلی موٹیویٹڈ تھا نا بھائی. 42 مہینے کی حکومت انہوں نے کی ہے, 42 مہینے وہ کہتے ہیں ہم نے نہیں کیا, جو وہ کرتا تھا اس لیے وہ 104 تھا, اس لیے ہم ہمارے کنٹرول سے باہر نکل گیا. تو 42 ضرب 2 84 بلین کی تو وہ سیونگ ہونی چاہیے تھی فارن ایکسچینج ریزرو پاکستان کے پاس. ہمارے پاس کہاں لگژری ہے 2 بلین کا, 200 ملین ہم انٹرونشن نہیں کر سکتے. تو جو ٹوٹل انٹرونشن جو اسٹیٹ بینک کا ذمہ داری بھی ہے جو کی اس زمانے میں, یعنی 2013 سے 2018 تک جو انٹرونشن ٹوٹل ہے وہ اگلے 4 سال کی حکومت میں بھی وہ قریباً میچ کر دی, ایک جیسی کو 6-7 بلین کے لگ بھگ ہے, وہ نارمل کورس میں اسٹیٹ بینک کرتا ہے. اور وہ کوئی یہ نہیں ہے کہ اس چکر میں یا اس کو کہیں ریٹ کے ایک فکس کرنے کے چکر میں. ایک تو وہ ہو گیا, میں نے یہ بھی آپ کو جواب دے دیا. آپ نے کہا کہ وہ کہتے ہیں جی کرنسی یہ دیکھیں یہ مینیپولیٹ ہو نہیں سکتی. بات یہ ہے کہ ہر ملک میں چند اسپیکولیٹرز ہوتے ہیں. میں اپنا تجربہ تو 98, 99, 20, 13, 16 اور جو چھوٹا سا ہے ابھی بھی, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ چند اسپیکولیٹرز ہوتے ہیں, وہ پاکستان کو ریلائز نہیں کرتے کہ ہمارے چند کروڑ یا چند ارب تو بنیں گے, لیکن اس کا ملک کتنا غریب ہو جائے گا اور 25 کروڑ عوام اس کے کتنی مزری میں چلی جائے گی. وہ جو آج بھی آپ کی کرنسی, جب میں سپٹمبر 2022 میں واپس آیا 2022 میں, تو میں نے اس وقت ایک سٹیٹمنٹ دیا, حالانکہ میں نے کچھ نہیں کیا, میں جہاز پہ بیٹھا, ان سپیکولیٹرز نے 2 دفعہ ڈیل کیا ہوا تھا میرے ساتھ, ان کو پتا تھا, تو انہوں نے خود ہی اپنے شرافت دکھائی, ایتھیکلی
وہ پہلے 15 دن میں اس کو 217 پہ لیا, 240 40 میں تھا جب میں جہاز میں بیٹھا. اور میں واشنگٹن جاتا ہوں IMF ورلڈ بینک کی میٹنگز کے لیے, اور پیچھے وہ ڈائریکشن کو چینج ہو جاتی ہے. مجھے نہیں پتا کون سے چھپے ہاتھ ہیں جنہوں نے وہ ڈائریکشن چینج ہوئی اور پھر کہاں کے کہاں مسئلہ چلا گیا. پاکستانی جو روپیہ ہے اس کو چند اسپیکولیٹرز ہوسٹیج بنا لیتے ہیں اور اپنے چند کروڑ یا چند ارب بنانے کے لیے ملک کو اربوں خربوں کا نقصان دے دیتے ہیں. آپ نے وہی انہیں کچھ مخصوص لوگوں کی اور ان کی بات کی سر, یہ آپ نے کئی دفعہ پہلے بھی یہ والی بات ہم نے آپ سے سنی. یہ فرمائیے گا, میں بلاول بھٹو صاحب کی بات تھوڑا ان کے ایک پرسپیکٹیو لانا چاہتی ہوں اس پوری بات میں. ان سے انٹرویو میں جب پوچھا گیا کہ کیا وجہ بنی, اور آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت وہ ایک بڑے ہارڈ لائنر کرٹک کے طور پر سامنے آ رہے ہیں اور وہ معیشت کے اوپر زیادہ تر ملبہ اپنا وہ جو ہے وہ اس کا ایک ڈال رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں معیشت کا اصل معاملہ مسئلہ بنا ہوا تھا, اور وہ تو پیپلز پارٹی کے پاس تو کوئی منسٹری نہیں تھی, وہ ساری منسٹریاں پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس تھیں. اپنے ایک ریسنٹ انٹرویو میں انہوں نے یہ کہا کہ 3 مہینے تک آل واز ہنکی ڈوری, جب تک کہ آپ کی پچھلی PDM کی جو کولیشن گورنمنٹ تھی, 3 مہینے کے بعد خرابہ شروع ہوا. اور وہ ایک انہوں نے یہ بھی بات کی جو کہ خاصی اچنبے کی بات ہے, وہ کہتے ہیں وزیر خزانہ کے چینج ہونے کا بھی اس میں عمل دخل ہے. I'd like to hear your response sir, and so would my audience. یہ سنیے گا ایگزیکٹلی انہوں نے کہا کیا ہے. بات پوچھا جائے گا کہ کس نے ڈالا ڈیفالٹ کے خطرہ میں, اس کے جواب میں اس کو کہنا پڑے گا میرا بھائی اور میرا فائنانس منسٹر. شہباز شریف صاحب کو سیبوٹاج کیا گیا اپنے ہی جماعت کے اندر سے. جو فائنانس منسٹر تبدیل کیا گیا اس طریقے سے, unfortunately the prime minister's authority did not work in the same way after that in the finance ministry. اور ایک یونیک اپروچ لیا گیا جس کا میں کوئی جسٹیفیکیشن نہیں دے سکتا. جی ڈاکٹر صاحب, یہ بڑا ہارش قسم کا کرٹیسزم ہے جو کہ بلاول صاحب آپ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ حقیقت میں مبنی نہیں ہے. بلاول کو میں ہمیشہ جواب جب بھی کسی اینکر سے دیتا ہوں تو میں کہتا ہوں میں ان کو اس کو چونکہ ان کی مرحومہ والدہ صاحبہ کی وجہ سے جب وہ بہت بچے تھے تو میں ان کو ایک اس حوالے سے اس نگاہ سے دیکھتا ہوں بھانجے کے طور کے اوپر. تو میں کوئی اسٹرانگ جواب نہیں دینا چاہتا, جواب سارے ہیں. اور میری بجائے آپ ان کے پرانے انٹرویوز نکالیں کہ جب وہ یہاں میاں شہباز شریف صاحب کی کارکردگی کی تعریفوں کے پل باندھتے تھے, پہلے 3 مہینے نہیں, آخری 3 مہینے نکالے. جی بالکل. پھر جب وہ لندن جا کے میاں نواز شریف صاحب کو مل کے اور جو انہوں نے جو ان کے تعریفوں کے پل باندھے میڈیا کے سامنے, وہ بھی کلپس موجود ہیں. تو آپ دیکھیں, مجھے افسوس ہے کہ پیٹی پالیٹکس پہ ہم واپس آ گئے ہیں اور ہمیں نہیں آنا چاہیے. حقائق جو ہیں وہ حقائق رہتے ہیں کم وقت میں. اب رہا چینج آف فائنانس منسٹر, تو جب وہ تھے تو ان کو بہت پرابلم تھی کہ جی یہ پیٹرول کی پرائسز اور وہ بھی کرپ کرتے تھے اتنے جتنے باقی ممبرز کرپ کرتے تھے. ہاں بالکل کرتے تھے. یعنی یہ کوئی ایسی آسان چیز نہیں تھی کہ بھئی گریب کر کے جائیں جی فائنانس منسٹر بن جائیں. یہ تو ایک بہت بڑا ایک ریلکٹنٹلی میں نے اس کو یعنی ایکسیپٹ کیا جب مجھے یہ ذمہ داری آفر کی گئی, کیونکہ یہ تو پتہ تھا کہ پاکستان کو دیکھیں اس میں صرف پاکستان کے اپنے اندرونی اکنامک مسائل نہیں تھے. میں ایم سوری مے بی رانگ, لیکن میرا انالیسس بڑا کلیئر ہے, میری اوور 35 سال کی پولیٹیکل لائف ہے. یہ ایک سوچا سمجھا ایک اٹیمپٹ تھی کہ پاکستان ڈیفالٹ کرے اور اس کے بعد اس ملک میں کیوس ہو اور لوگ ایک دوسرے کے گریبان پکڑیں اور پھر آپ کے ساتھ نیگوسیشنز ہو. میں اس میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا, بیک گراؤنڈ میں یہ سب باتیں جن سے کرنی کر چکا ہوں. میں بلاول کو بیٹوں کی طرح میں اس کو یہی کہوں گا کہ آپ یہ چند دنوں کی یہ سیاست ہے جس کو اللہ نے یہ ذمہ داری دینی ہے وہ دینی ہے. آپ اپنے اخلاق کو اس طرف نہ لے کے جائیں کہ جو کہ 90s میں اور 80s میں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی ایک دوسرے کے دست و گریباں ہوتے تھے. اس کا خاتمہ ہم نے 2002 میں بی بی کو ملا دبئی میں, پہلی میٹنگ میری ہوئی, اس کے وٹنس اللہ ان کو زندگی دے آفتاب شہبان مہرانی صرف تیسرے بندے تھے, انہوں نے کسی اور کو نہیں بلایا تھا. ہماری 2.25 گھنٹے کی میٹنگ میں ہم نے اینڈ کیا کہ آئندہ جو ہماری سیاست ہوگی وہ سچائی پہ, ایک دوسرے کی ٹانگیں نہ کھینچنے پہ, کوڈ آف کنڈکٹ پہ ہمارا معاملہ شروع ہوا. اس کو ڈرافٹنگ جو چارٹ آف ڈیموکریسی ایک کی بگننگ تھی
اور وہ اس میں انیشلی مجھے اور رضا ربانی کو ڈرافٹ کرنے کی ذمہ داری ایگری کی ان ہماری تینوں کی میٹنگ میں. میرانی صاحب تو آبزرور تھے, میری اور بی بی کی 2.25 گھنٹے اس میں ڈسکشن. تو اب ہم نے اور اس کے بعد 2006 میں کلمینیٹ ہوا. اس کی وجہ تھی کہ اس کا سکوپ بڑھتا گیا اور لیٹر آن پھر 2 بندے اور ایڈ ہو گئے, حسن اقبال صاحب اور صفدر عباسی صاحب. تو اس میں کوڈ آف کنڈکٹ کے علاوہ پھر جوڈیشل ریفارمز آ گئے, پھر کانسٹیٹیوشن ریفارمز آ گئے, پھر ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن کے معاملات آ گئے, پھر کانسٹیٹیوشن کورٹ کا معاملہ آ گیا, پھر اس میں سول ملٹری ریلیشنز آ گئے, اور پھر اس میں نمبر آف ٹرمز ہے پرائم منسٹر چیف منسٹر کی آ گئی. تو بات یہ ہے کہ اس کی ایک ہسٹری ہے. پھر اس کے بعد ان کی والدہ نے اور میاں صاحب نے 15 مئی 2006 کو ہلٹن میں وہ سائن کیے. اس کے بعد تمام پولیٹیکل پارٹیز کو پاکستان سے انوائٹ کیا, انکلوڈنگ عمران خان صاحب, اور ان سب نے آگے وہاں پہ اس کو ریٹیفائی کیا. بات یہ ہے کہ ہم پھر اگر اسی جھوٹ کی سیاست پہ آنا ہے, غلط بیانیوں کی سیاست پہ آنا ہے, اور آج ہی میں اب نام نہیں لیتا, ایک دو جو نام ابھی آپ نے لیا, ہماری بات ہو رہی تھی, ہم حیران ہیں کہ ہاؤ کم کہ وہ اتنے بڑے یہ جو یعنی فالس جو ایلیگیشنز لگاتے ہیں اور جو دعوے کرتے ہیں, کیا یہ کوئی عام انسان کر سکتا ہے؟ دیکھیں آپ کا ایک اخلاقیات بھی ہے نا, آپ نے کٹھے کام کیا ہے, یہ کوئی پرانی بات نہیں ہے. اسی نیشنل اسمبلی کے فلور پہ آخری مہینوں میں انہوں نے کھڑے ہو کر کیا کہا تھا کہ آپ سب کے لیے تو یہ ڈار صاحب ہیں, میرے لیے انکل ڈار ہیں. میں تو ان کو ابھی بھی اسی نگاہ سے دیکھتا ہوں اور دیکھتا رہوں گا, اور میں اوائڈ کرتا ہوں کہ ان کے کسی اسپیسیفک سوال کا جواب دینا کوئی مناسب نہیں ہے, کہ اگر میں نے ان کو اپنے بچوں کی طرح کہا ہے تو پھر مجھے تبدیلی نہیں آنی چاہیے. اگر ان میں تبدیلی ہے تو وہ ان کا اپنی ذات کا مسئلہ ہے, پھر میں دعا ہی کر سکتا ہوں جیسے بچوں کے لیے دعا کرتے ہیں. میں ڈاکٹر صاحب بڑی اپریسیشنز, آپ نے اتنی ریسٹرینٹ کے ساتھ بات کی اور ساتھ ساتھ آپ نے آبجیکٹیولی جواب بھی دیا جن باتوں کا فیکچولی جواب بنتا تھا. مجھے بریک پہ جانا ہے, بریک پہ آؤں گی, کچھ پارلیمانی باتوں پہ بھی روشنی ڈالیں گے چونکہ قائد ایوان ہے ڈاکٹر صاحب سینٹ میں, اور پارلیمانی بالادستی کا بڑا کیٹیگوریکلی مینشن ہوا ہوا ہے پی ایم ایل این کے مینیفیسٹو میں. آن دس اسٹے ود اس ناظرین. ویلکم بیک ناظرین. ڈار صاحب ان کنورزیشن وچ جناب اسحاق ڈار صاحب. ناظرین مزید اس کو میں آگے بڑھاتی ہوں. پارلیمانی بالادستی کا تذکرہ اب ہم نے دیکھا, ووٹ کو عزت دو کا بلند و بانگ نعرہ تھا بھی نواز شریف کا, جو کہ بہت سے دلوں کو آپ سمجھیں کہ بھا گیا اور چھو گیا, اور کئی لوگوں نے اس کے ساتھ ریلیٹ کیا. پھر یہ تنقید آئی کہ 16 ماہ کی حکومت اور شہباز شریف صاحب وائل ہی واز دی پرائم منسٹر اس نعرے سے بہت دور چلی گئی پاکستان مسلم لیگ نون. لیکن اب اس مرتبہ آپ کے مینیفیسٹو میں اس کا باضابطہ ذکر ہے. ایک تو آپ اس تنقید کو کس طرح سے اس کو رسپونڈ یا ریئیکٹ کریں گے کہ آپ لوگ دور چلے گئے اس نعرے سے, اور تب کے نواز شریف صاحب میں یا تب کی پی ایم ایل این میں اور آج کی پی ایم ایل این میں کئی زیادہ لوگ کہتے ہیں مطلب فرق آ گیا ہے, میچ نہیں ہے اب کوئی. میں سمجھتا ہوں کہ یہ غالباً غلط پرسیپشن ہے. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کا یہ جو فیتھ ہے پارلیمان کی بالادستی کا, وہ انشیکیبل ہے. نمبر 2, اگر کسی کا کچھ سوچ اور ہے کسی اور کی, میں میاں صاحب کو نکالنے کے بعد بات کر رہا ہوں, کسی اور کی بھی, میں ہوں یا کوئی اور ہو, تو وہ انکانسٹیٹیوشنل سوچ ہے. The only thing which is sovereign in Pakistan is the parliament. So true. باقی سب ادارے ہیں اور اس کے نیچے ہیں. تو یہ ہماری کلیئرٹی جب تک نہیں آئے گی نا, کہتے جی وہ کوئی کہتا ہے جی فلاں ادارہ ساورن ہے, فلاں اپنا ساورن ہے, وہ نہیں ہے. ایک چیز ساورن ہے, دیٹ از آپ کی پارلیمنٹ اینڈ کانسٹیٹیوشن. تو اس کے تحت آپ نے چلنا ہے. جو 62-63 کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ یہ جی صادق اور امین والے آرٹیکلز اور 62(1)(f) کے تحت پہلے اس کے اوپر یہی کرٹیسزم آتا تھا کہ جی یہ تو شکیں, یعنی کہ صرف یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے علاوہ, ان کی ذات کے علاوہ کسی کے اوپر بھی ٹرو نہیں بیٹھتی, اور کوئی بھی اس کے اوپر اس پیمانے اتنے جو مشکل ترین پیمانے ہیں ان کے اوپر تو کوئی کھرا نہیں اتر سکتا. کسی انسان کی اتنی ذات اور اوقات نہیں ہے. تو یہ بھی ایک آرگیومنٹ آتا تھا, اور بڑا بلند و بانگ آئی تھنک ویری رائٹلی سو پی ایم ایل این کی طرف سے اس ٹائم پر آتا تھا. اس پہ بہت بحث ہوئی کہ 62-63 کو اپنی اصلی حالت میں جو 1973 کے آئین میں تھا, اور جو بعد میں
डिक्टेटोरियल पीरियड्स में जो उसमें अमेंडमेंट्स की उसको निकाल दिया जाए। हाँ, लेकिन चूंकि कंसेंसस नहीं हुई, मैं अब पार्टियों के नाम नहीं लेता, आप गेस कर लेंगी को हमारी मजहब भी हैं और मैं बहुत उनको उनकी कदर और उनकी इज्जत करता हूँ। तो उनमें से वो जो थी रेजिस्टेंस थी और वो कहते थे हम इस पे एग्री नहीं करेंगे। तो चूंकि कंसेंसस का प्रिंसिपल तय था तो इसलिए ये फिर उस वक्त ओरिजिनल हालत में नहीं जा सकी। अगर हमने अब लिखा है तो इसका एक ही रास्ता है, या तो कंसेंसस हो तो हो जाएगी, फिर नो मैटर कि कौन सी पार्टी किधर बैठी है 2/3 आ जाएगी। ये बात सही तो है। ये हमारी एक ऑनेस्ट है, क्योंकि इसमें देखे ना आप मियां नवाज शरीफ के कैसे वो साल वापस करेंगे, उनकी ह्यूमिलिएशन, उनकी मीडिया ट्रायल, सारा कुछ इस 62(1)(f) पे आप किस तरह वापस करेंगे? आप दूसरे जो लोग हैं, अच्छा बाय द वे लोग समझते से मियां नवाज शरीफ और जंगीर तरीन साहब हैं, ऑलमोस्ट मेरे ख्याल कोई अच्छी खासी तादाद है जिसमें जो कि 62(1)(f) से हिट हुई है, और जिन्होंने इनको हिट किया है उनके अपने रिमार्क्स रिटायर होने से पहले आ चुके हैं कि ये यानी मुनासिब नहीं है कि सारी ज़िंदगी के लिए नाअहल कर दिया जाए, कि यानी जो ट्रीजन का कोई मुजरम है साबित हो जाए, अगर जो कोई खुदा न खासा बड़ा सीरियस मर्डर में अगर किसी को सज़ा हो जाए, वो भी अपनी सज़ा के बाद उनके भी जो है वो 5 साल वेटिंग पीरियड है। तो हाउ कैन यू जस्ट यानी किसी को 62(1)(f) में सादक, और वो देखे ना कितना पेटी है, इनकॉन्सिक्वेंशियल अमाउंट है, 10,000 दिरहम, विच इज अबाउट $3,000 भी नहीं बनते जो सैलरी ड्रॉ नहीं की गई, और वो भी मफरूजा सैलरी यानी हाइपोथेटिकल सैलरी फॉर द, वो तो बात खैर डॉक्टर साहब ऑब्वियसली है। और सबसे प्राइमरी बात ये है कि ये पैनामा केस चल रहा था, पैनामा, और जो डिस्क्वालिफिकेशन हुई वो इकामा, मतलब बिल्कुल कोई सर पैर नहीं है। तो खैर ये सबसे प्राइमरी बात ये है कि वो तो इशू का केस था ही नहीं जिसके ऊपर नाअहली हुई। आपने देखे ना, वो तो केसेस तो बाद में चलना, सबसे पहले घर भेजना था ना, एजेंडा। आई कॉल इट प्रोजेक्ट 2011, मैंने इसका नाम रखा प्रोजेक्ट 2011। जब मीनार पाकिस्तान में रोल आउट किया गया करोड़ रुपए लगा के इमरान खान और उसकी पार्टी को, और फिर वो कल्मिनेट हुआ अगले साल ही, उसने अपना 13 में जब इलेक्शन तो जीत नहीं मिली, और जब हमारी हुकूमत बन गई अल्लाह के फजल करम से और फिर अवाम के वोटों से, तो फिर 2014 में 1 साल के अंदर धरना दे दिया, फिर चाइनीज़ प्रेसिडेंट को 1 साल के लिए आने नहीं दिया उस 126 दिन के धरने ने, फिर कोयला के जो हमारे मंसूबे थे, लोड शेडिंग ख़त्म करनी थी, 1 ऑफ द 3 प्रॉमिसेस, वो उसके लिए फिर हमें एक्स्ट्रा इन्वेस्टमेंट करनी पड़ी, LNG के प्रोजेक्ट्स लगाने पड़े, क्योंकि कोयले के जो चाइनीज़ कर रहे थे वो 15 महीने डिले हो गए। तो इसकी बड़ी कीमतें हमने अदा की हैं एज ए कंट्री, एज ए नेशन, एज ए गवर्नमेंट। हमारी कारकर्दगी जो भी मैंने गिनवाई है, जो आप 24वीं मईशत थे, अगर ये चीज़ें ना होती, 3 धरने हुए भाई दी, आपको याद होगा, 2 ये और एक और, अगर ये ना होते तो शायद पाकिस्तान की परफॉर्मेंस इससे भी बेहतर होती, शायद अब 24 नहीं 22। और आपने 2011 को कहा है कि ये जो प्लान था ये 2011 से चलता आ रहा था, प्रोजेक्ट 2011, वो 18 में जाके मुकम्मल हुआ। This too is very interesting. वो प्रोजेक्ट 2011 में 18 में मुकम्मल हुआ, और वो फिर कैसे हुआ, डॉन ड्रामा किया गया, डॉन लीक्स, पनामा ड्रामा किया गया। मसलन पनामा में मेरा नाम ही नहीं है, मेरे किसी फैमिली, किसी का कोई कंपनी बिल्कुल नहीं है जी, और मुझे आउट ऑफ ब्लू, और मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट 1974 यूके क्वालिफाइड, अगले साल मुझे 50 साल हो जाए क्वालिफाई किए हुए, तो वो आई वाज द यंगेस्ट चार्टर्ड अकाउंटेंट। तो मुझे क्या कहा जाता है कि आप 20 साल इस बंदे ने टैक्स रिटर्न नहीं दी पाकिस्तान में। इमेजिन कि मेरी जो वर्ल्ड कनेक्शंस हैं, जो मेरी 30 साल में डिप्लोमेटिक, मतलब यूके के हाउस ऑफ लॉर्ड्स, हाउस ऑफ कॉमन्स, अमेरिका के दूसरे मामले, वो क्या, मैं तो एक साल पजल रहा कि मैं क्या लोग सोचते होंगे। आपका पजल रहना बड़ा जायज है और अंडरस्टैंडेबल है। एक्सीडेंट डिले नहीं की। ये बताएं सर, अब फिर ये ड्रामे बंद होने चाहिए। मेरी बात सुने मोना, आई थिंक लेट्स मूव फॉरवर्ड। ये ड्रामे सारे बंद होने चाहिए, ये तो सारे ड्रामे बंद होंगे सर? ये भी तो फिर जरूरी सवाल है। अगर आप पे पहुंच गया है कि हमने इस, अगर आप सर एहतसाब, बेग योर पार्डन, अगर आप एहतसाब नहीं करेंगे उन कैरेक्टर्स का, या फिर उनको आप लोग कॉल आउट नहीं करेंगे, उनके खिलाफ कुछ होगा नहीं, एंड दे विल बी एबल टू गेट अवे विद व्हाटएवर दैट दे डू, तो फिर ये कैसे बंद होंगे ड्रामे सर? देखिए, मैं समझता हूं कि इसका एक हल है। एक तो वही है जो आप कह रही हैं, दूसरा हल इसका इन बिटवीन है, और वो साउथ अफ्रीका में बड़ा कामयाब हुआ, ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन।
आप उनको एक्सपोज जरूर करें, नेम एंड शेम करें, आप सारे फैक्ट्स उस कमीशन को अथॉरिटी दें, वो उनकी क्रेडिबिलिटी, इंटेग्रिटी अबव बोर्ड हो। जैसे हमने तहरीक इंसाफ के कहने पे जस्टिस नासरुल मुल्क को लगाया था उस कमीशन का हेड 35 पंक्चर ढूंढने के लिए, याद है आपको? और उस तरह का कमीशन हो कि सब उस पर पूरी कौम को एतमाद हो कि ये बहुत ऑनेस्ट इंटेग्रिटी वाले लोग हैं। उनको ये जितनी चीज़ें उनको दें और उनको डॉक्यूमेंट करने दें, और हमूदुर रहमान की तरफ से रिपोर्ट को गायब ना कर दें, उसको पब्लिक करें, नेम एंड शेम करें, ताकि आइंदा ऐसे किरदार ना बने पाकिस्तान में जो मुल्क जब भी टेक ऑफ करता है उसकी टांग खींची जाती है। ये बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है सर, उनकी चीजें पब्लिक जाता है, क्या इनको मिस गाइड करते हैं कि दुनिया की दूसरी कुव्वतें हमारे जो दुश्मन हैं लोग, कोई भी अगर ग्रेटर गेम प्लान है तो वो भी एक्सपोज हो। आसान है, सही बात है, आप सही फरमा रहे हैं, लेकिन ये कि हमारे मुल्क में कमिशन तो बनता है, उसकी कोई फाइंडिंग पता नहीं चलती, बन के खत्म हो जाता है, रफा दफा, अंडर द कार्पेट। जी हदायत दे। जी तो मैं समझता हूँ कि ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन थॉरो और होना चाहिए, प्रोफेशनली ऑनेस्ट लोगों की इंटेग्रिटी वाले लोग हों, और उनको ये दे दिया जाए। मैं कई चीज़ें वहाँ जाके रिवील करूँगा, मैं बताऊंगा कि ये 5 साल शायद ये ना होते, इस तरह गदागद ना बनता मुल्क अगर मेरी बातें 5 साल पहले मान ली होती। मैंने 5 साल की 5 साल का एग्जाइल क्यों काटा है? इसीलिए काटा है ना कि जी मैंने 20 साल टैक्स रिटर्न नहीं दी। एट द एंड ऑफ द वो मैंने भेजी भी एक बक्सा बना के, एक सब टीवी ने चलाया, टैक्स रिकॉर्ड ऑफ सेनेटर डार 34 ईयर्स सब पे चला। वो आके जज साहब कहते ये क्या है? उन्होंने कहा जी ये वो रिटर्न है जो कहता है 20 साल नहीं, इंक्लूडिंग दोस्त 20 ईयर 34 साल की रिटर्न है। नहीं हमारे पास टाइम नहीं, हम तो फैसला सुनाने लगे। सही बात, क्या तरीका है? आपके पास कोई अपील नहीं है। ये डिसग्रंटल्ड होना बनता है डार साहब, ये जाहिर है। क़यामत के दिन मैं आपका गिरबान पकड़ूंगा और बाद में जाके आप देखें, इंटरपोल को, इमरान खान को तो पता ही नहीं था ना कि क्या ये केस का ये जो एक सवाल लिख दिया 12 वॉल्यूम में। तो मैंने वो इंटरपोल को इसने लिखा, बहुत धूमें मचाई कि जी ऐसे लाते हैं रेड वारंट। मैंने वही रिटर्न भेजी इंटरपोल को, ना वो पब्लिक कर सकते हैं, उनके रूल्स हैं इंटरपोल के, ना गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, ना मैं पब्लिक कर सकता। मैं क्या कर रहा हूँ? मैंने उनको सब रिटर्न भेज दी, और जब भेज दी उन्होंने मुझे क्लीन बिल ऑफ हेल्थ भेज दिया। मुझे कहा यू आर फ्री टू ट्रैवल एनीवेयर, जहां जाना चाहे। इस तरह से आप कहते हैं कि बैक फायर कर गई जो खान साहब ने आपके खिलाफ जो ये उस वक्त एक एंडेवर किया। ये फरमाइए कि क्या इस मूविंग फॉरवर्ड वाले प्लान में इमरान खान साहब या पीटीआई को भी शामिल किया जाएगा? क्योंकि यही मैं अभी आपसे अर्ज करी थी, अभी उनके लोग कह रहे हैं जो उनको सजाएं हुई हैं 14 साल की और 10 साल की, वो भी इसी तरह के फ्लिमजी ग्राउंड्स पे हैं और कभी भी रिवर्स हो सकती हैं। या फॉरवर्ड प्लान जी फॉरवर्ड प्लान मियां नवाज शरीफ साहब ने मेरे नज़दीक फॉरवर्ड प्लान बड़ा कैटेगोरिक 21 अक्टूबर को आते ही पहले दिन जहाज से, जब लाहौर, पहले इस्लामाबाद दूसरे वो, उसके बाद वो लाहौर आए, मैं उनके साथ था, और उन्होंने मीनार पाकिस्तान में दे दिया। उन्होंने कहा कि जो भंवर में पाकिस्तान फंसा है, हमारी है कि हम सबके साथ मिलके इसको उसमें निकालना चाहते हैं। That includes even इमरान खान, बानी पीटीआई और उनकी पार्टी भी, अगर वो हैं। देखिए नहीं, अगर देखें फ्रैंकली मेरे पास तो वो नहीं है। उन्होंने क्यों? अब ये तो बड़ा सिंपल है ना कि भाई एक ओथ लेता हूँ, मैं भी लेता हूँ, वो भी सबने लिया, हमने डिफरेंट टाइम्स पे डिफरेंट ओथ ली है, एज मेंबर पार्लियामेंट भी ली है, एज मिनिस्टर ऑफ स्टेट भी ली है, फेडरल मिनिस्टर भी जिंदगी में कई दफ़ा ली है। उसमें आप अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के वादा करते हैं कि कोई कौमी राज, कोई कौमी जो सलामती के जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो आप पब्लिक नहीं करेंगे। अच्छा, अब आपने अगर वायलेट किया है तो देन यू शुड बी रेडी। उसकी तो कैपिटल पनिशमेंट है, फांसी की सजा है उसमें। तो अब मैं क्या कह सकता हूँ? अगर Will you wish that for your political opponent? ये भी कहते हैं वो लोग कि क्या आप अपने किसी सियासी हरीफ के लिए इस कदर जाके विश करेंगे कि अगर किसी चीज की सजा ये है तो वो मिल जाए उसको, अगर आप समझते हैं उसने ये गुनाह किया है? नहीं, देखिए मेरी बात सुने, व्हाट गोज अराउंड कम्स अराउंड। अगर कोई भी, मुझे छोड़े, कोई भी अगर बदनीति के बुनियाद के ऊपर चाहेगा कि जी फलां को ये यहाँ नहीं जी, इसको तो तौबा नौज़बिल्ला 20 साल होनी चाहिए, जो मैं देख रहा हूँ प्रोग्राम के जी ये कम है, मैंने ये भी देखे, और ये तो इसकी तो सजा फांसी है, वो है ये अल्लाह बड़े बोल से बचाए में रखे। ये कोई अच्छा ट्रेंड नहीं है। लेकिन हैविंग सेड दैट, अब वो कानून आइन के तहत ये अदालतों ने फैसले करने हैं ना। अब वो तो कोई छुपी ढकी छुपी चीज नहीं है। सही, वेरी फेयर। जो साइफर का जो केस है वो सबको पता है। इसी तरह तोशा खाना के भी रूल्स प्रिंसिपल सब मौजूद हैं। तो मैं
نہیں اس پہ زیادہ اس سے بڑی دکھ درد والی کہانی ہے. ہماری ہسٹری بھری ہوئی ہے ایسے ساری سائیکل سے کہ جب بھی ہم ٹیک آف کرنے لگتے ہیں ہم کوئی نہ کوئی سانحہ کا شکار ہوتے ہیں. اللہ نہ کرے کہ اس دفعہ ہمارے ساتھ ایسا کچھ بھی ہو. اللہ نہ کرے کہ ہاں آمین. جی بہت آپ نے اچھی بات. میں وقت کا بھی کیونکہ اختتام ہے. اپوزیشن برائے تنقید برائے تنقید. جی اپوزیشن فار دا سیک آف اپوزیشن. درست فرمایا آپ نے. بہت شکریہ ڈار صاحب. تھینک یو فار گریسنگ دا شو. اور بڑی آپ سے ان ڈیپتھ گفتگو رہی. ناظرین دس واز سینیٹر محمد اسحاق ڈار صاحب ود اس. اور کئی سارے معاملات پہ ملٹی فیسیٹڈ آئی وڈ سے کہ ہم نے آج بحث کی اور بڑی ساری چیزوں پہ غور و خوض کیا. تھینک یو فار واچنگ. انشاءاللہ سی یو نیکسٹ ٹائم. اللہ حافظ.